जमात की तकरीबन 450 अफराद के करीब मजलस शूरा है, जिसमें प्रोफेसर, डॉक्टर, इंजीनियर, ताजिर, सियासतदान, एंकर सियाफी, उलमा, और उस मजलस का मैं भी मेंबर हूँ, वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला। तो वहाँ मजलस शूरा जो फैसला करती है, अमीर साहब उस फैसले को आगे लेकर चलते हैं, और अगर उन्होंने कोई सवाब दीदी अमल करना हो तो मजलस शूरा के इख्तियार, यानी वो मजलस शूरा से इख्तियार ले लेते हैं कि मुल्की हालात पर मैं कोई पॉलिसी, कोई बयान देना चाहता हूँ तो मुझे सवाब दीदी इख्तियार हासिल है। इजलास में, मीर मोहम्मद में इजलास हुआ, उनके इंतखाब के बाद उन्होंने सवाब दीदी इख्तियार लिए। तो जमात की अक्सरियत राय या इत्तेफाकी राय से फैसला होता है, ये नहीं कि फ़र्द वाहिद जो है वो पूरी कुव्वत को धकेल देता है। अब आप ज़रा देखिए, गौर कीजिए, नून लीग के साथ जो इत्तेहाद है उसके कई असबाब हैं, इनके पीछे सऊदी हुक्मरान भी इस इत्तेहाद में, फिर एक मजहबी वोट बैंक भी इस इत्तेहाद में, और फिर जितनी इज्जत और कदर जो है इन लोगों ने जमात के मायदीन को दी या किसी और ने नहीं दी, नवाज शरीफ को यहाँ से ले जाने में और लाने में और फिर इक्तदार में लाने में साजिद मीर साहब बुज़ुर्ग होने के बावजूद सऊदी ख़ानदान के मोतबत तरीन फ़र्द थे परवेज़ मुशर्रफ के दौर में। ये सारी जो मुआसलात हुई हैं रबत रवाबत आना जाना, ये अमीर मोहतरम के ज़रिए हुआ है। एक और बात है, आप देखिए ना, परवेज़ मुशर्रफ के दौर में अमीर मोहतरम, उनको थ्रेट करने के लिए 36 एजेंसियों ने उनका जायचा बनाया, कोई जिनसी माली करप्शन नहीं है, और आज तक उन्होंने कभी जमाती स्टेटस से कोई ज़ाती फ़ायदा नहीं लिया। आप उनके करीब हों फिर आपको पता चलेगा। हाँ, आप उनकी खूबियों का हामिल कोई बंदा जमात में हमें दिखाए। मैं आज की नशिस्त में आखिरी मर्तबा ये बात करना चाहता हूँ, और आइंदा कोशिश करें कि हम किसी फ़र्द व बशर को मौजू ना बनाएं, मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी जैसे अफराद को। मैंने मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी का जो रद्द है वो उसूली किया है, जब कोई फितना जाहिर हो तो जुज़वी तौर पर उसका रद्द ना करें, उसूली तौर पर रद्द करें। अगर आप जुज़वी तौर पर रद्द करेंगे तो कराची से लेकर लाहौर और पेशावर तक मौलवियों के साथ खेल बनी हुई है, वो उन मौलवियों की बातों में से कमज़ोर बातें निकाल कर उनका मजाक उड़ाना शुरू कर देता है। मिर्ज़ा मोहम्मद अली जो जेलमी साहब हैं, उनको दलील की ज़रूरत नहीं है, उनको दिमागी इलाज की ज़रूरत है। जहालत, खुद पसंदी और चर्ब लिसानी और मनफी सोच, मैंने खुतबा जुमा के अंदर कहा ना कि ऐसे बंदे से दूर रहें जो जाहिल हो, गर्म दिमाग हो, मनफी सोच हो, उसके अंदर चर्ब जुबानी भी है। चार चीज़ें हैं। पहली बात तो ये है, वो कहते हैं उमर सिद्दीक मुझसे छोटा है। मरहबा, आप कैसे? तबीयत ठीक, जज़ाकअल्लाह। पहली बात है कि वो मुझे कहते हैं कि उमर सिद्दीक मुझसे छोटा है, और वो तू तू करके मुझे मुखातब करता रहे। इस्लाम के अंदर उम्र के लिहाज और एतबार से इज्जत और शर्फ है, लेकिन इससे बढ़कर इज्जत और शर्फ जो है वो किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल के इल्म की बुनियाद पर है। आप देखें, आइम्मा और खुतबा और मुदर्रसीन और असातिदा छोटी उम्र के होते हैं, लेकिन उम्र में छोटा होने के बावजूद लोग उनको तू नहीं कहते, उनके इल्म और मनसब का एहतराम करते हैं। मैं किसी भी ऐसे शख्स से एहतराम का ख्वाहिशमंद नहीं हूं, बल्कि तू तकरार और गालियों से यह पता चलता है कि मेरी बात जो है उसकी उन पर कितनी कारी जरब लगी है। दूसरी बात, वो कहते हैं कि ये अपने आप को अहल हदीस बहुत बड़ा मुनाजिर कहता है। अल्लाह की कसम है, मैंने सारी जिंदगी ना कभी अपने आप को बड़ा मुनाजिर, बल्कि बड़ा तो दूर की बात है, छोटा मुनाजिर मुनाजिर ना कहा ना लिखा कि मैं इस पर तकब्बुर करूं, बड़ाई करूं। हाँ, जमात ने मुझे मुनाजिर मुकर्रर किया है,
اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. لوگ کہتے ہیں, میں اپنے آپ کو نہیں کہتا, میں کچھ بھی نہیں ہوں جی, میں تو اہل علم ہوں, ولا حول ولا قوت الا بالله. اب میں نے ایک سوال کیا, میں نے کہا مرزا محمد علی جیلمی جو ہے اس کا جتنا بھی مواد اور جتنی بھی تقریریں ہیں, تین باتیں ان سب چیزوں پر سہاگا پھیر دیتی ہیں, ملیا میٹ کر دیتی ہیں. آج میں مرزا صاحب کے جو اسٹوڈینٹس ہیں ان کو بھی مخاطب کرتا ہوں, او بھائیو, او کالجوں یونیورسٹیوں میں پڑھنے والوں, مولویوں سے بیزار لوگوں, ذرا اپنے مرزے کا جائزہ لینا. میں نے ایسی لگام ڈال دی اللہ کی توفیق سے, مرتے دم تک نہیں وہ نکل سکتی. میں نے کیا کہا تھا, پہلی بات کہ اس نے اپنی فکر سے یہ مواد جمع کیا ہے, اسلام کی 14 صدیوں میں یہ کام کسی نے نہیں کیا. اب وہ کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے جی کیوں نہیں کیا, کتاب الجمل جو ہے وہ مصنف ابن ابی شیبہ میں نہیں ہے. اب ذرا سنتے جائیے, میں چیلنج دیتا ہوں, یہ مائک دینا یار, وہ ناگی صاحب نے اشارہ کیا مائک لگا لیں. میں چیلنج دیتا ہوں, آج کیا تاریخ ہے جی, 9 ستمبر 2022 ہے, 6 ماہ تک مرزا محمد علی جیلمی صاحب آپ کو یہ چیلنج ہے, پاکستان کی کسی عدالت کے اندر مجھے بلاؤ, سلف صالحین کی کتابوں میں سے کتاب الجمل یا اس جیسے موضوعات پر لکھی ہوئی اہل السنہ کے آئمہ محدثین کی جو کتابیں ہیں, اگر آپ کی 100% تائید کر دیں میں 10 لاکھ روپے انعام دوں گا, اور اللہ تعالیٰ کی توفیق سے 10 لاکھ انعام دینے کی میں طاقت رکھتا ہوں. ولا حول ولا قوت الا باللہ. دوسری بات, ان کے جو اسٹوڈنٹ ہیں ان سے کہتا ہوں کہ مصنف ابن ابی شیبہ کا کتاب الجمل مترجم موجود ہے, ان کے پمفلٹ بھی لے لیں اور کتاب الجمل مترجم لے لیں, اور اس بات کا جائزہ لیں کہ کیا من و ان ان کا پمفلٹ کتاب الجمل سے ہے, اور یقیناً نہیں ہے تو آپ یہ جان لیں یہ کتاب الجمل کے نام سے دھوکہ دے رہے ہیں. تیسری بات, میں نے کہا تھا ایک جاہل کاتب تھا, وہ جاہل کاتب والی مثال مرزا صاحب نے اپنے اوپر صحیح فٹ کی ہے 100%. کیسے؟ الجمل جو ہے اونٹ کو کہتے ہیں, کتاب الجمل سے مراد سیدہ عائشہ اور سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہما کے بارے میں جو آئمہ محدثین اہل سنت کا ہے نظریہ, یعنی آئمہ محدثین کا جو نظریہ ہے وہ کتاب الجمل میں بیان کیا گیا ہے. ایک نظریہ شیعہ کا ہے اور ایک اہل السنہ کا ہے. اہل السنہ کتاب الجمل میں جمل کے بارے میں بیان کر کے فریقین کے احترام کا, حیا کا, اسلام کا, ایمان کا درس دیتے ہیں, اور آپ کتاب الجمل اس کا نام لے کر صحابہ کرام کو سب و شتم کرتے ہیں. اور پھر ایک مثال انہوں نے اپنے اوپر اور فٹ کر لی ہے, بانمتی نے کنبا جوڑا کہیں کینٹ کہیں کا روڑا, گالیاں سب و شتم تانو تشنی کرتے ہیں حضرت معاویہ اور ان کے رفقا صحابہ کرام پر, اور مثال کیا دے رہے ہیں کتاب الجمل. کتاب الجمل میں سید عائشہ سیدنا علی کا ذکر ہے, حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سب و شتم کر کے اس کی مثال دینا. حضرات میں ایک مثال دیتا ہوں, ہمارے ہاں بی پی عورت یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے اچھائی کے طور پر بھی اور برائی کے طور پر بھی. اب ایک بندہ کہتا ہے عورت اور اس سے مراد وہ چکرے کی عورت لیتا ہے, اور ایک کہتا ہے عورت اس سے مراد وہ ماں بہن بیٹی نواسی پوتی خدمت گزار کھانا پکانے والی کپڑے سرے کرنے والی جان اسار وفادار خاتون لیتا ہے. محدثین نے کتاب الجمل لکھ کر
सहाबा के अदब का सबक और दर्स दिया है, और ये जालिम सिफीन और जमल का नाम लेकर सहाबा की बेअदबी का दर्स देता है। तो यही दजल है, दोनों पढ़ के देख लो। और जो आखिरी बात है मैं वो करना चाहता हूँ, कहते हैं मैं अगर होता तो मैं तलवार चलाता, अगर तू हजरत अली के दौर में होता, मैं तू नहीं कहना चाहता, अफवन मेरी ज़ुबान से निकल गया है। अगर आप, कई दफ़ा गुस्सा भी आ जाता है ना, तो ये गुस्सा बयान में अच्छा नहीं है। अगर आप हजरत अली के दौर में होते तो आप खारजियों में होते, हाँ खारजी होता ना। मेरे भाई आपके पास दलील है, ना सलफ का फहम है, ना आपके पास ऐसी सच्चाई है कि जिसे आप कोई पंफलेट साबित कर दें। 6 माह तक 10 लाख रुपए का चैलेंज है, किसी इमाम मुहद्दिस की किताब से अपना कोई एक छोटे से छोटा पंफलेट साबित कर दो, 10 लाख रुपए इनाम दूंगा। 6 माह के बाद मैं आपको मुबाला की दावत दूंगा। 6 माह जब गुजर जाएंगे ना, फिर मैं कहूँगा कि उमर सिद्दीक अपने बीवी बच्चे लेकर आता है, तुम भी बीवी बच्चे लेकर आ जाओ। अगर तेरा मनत सच्चा है, अल्लाह मुझे तबाह कर दे, और अगर तेरा मनत झूठा है, अल्लाह तुझे तबाह कर दे। इसका जवाब भी मैं दे चुका हूँ। अगर आप अपने फहम पर कुरान मजीद की आयात को जमा करेंगे तो जो मर्जी बना लें। जिन यहूदियों ने, हिंदुओं ने, गैर मुस्लिमों ने कुरान मजीद पर इतराज किया है, उन्होंने अपनी सोच से कुरान को इकट्ठा किया है। अल्लाह मकार है, ठट्टा करता है, कुरान में गालियां हैं, नऊज़ बिल्लाह, फिरौन का, हामान का, खिंजीर का, कुत्ते का, खोते का जिक्र है। ये एक अल्लाह की किताब है, नऊज़ बिल्लाह। तो इंसान अपनी सोच फिक्र से अगर कुरान को जमा करेगा गुमराह है, अगर अपनी सोच फिक्र से सुन्नत और हदीस को जमा करेगा गुमराह है। हम कहते हैं ये हदीसों की किताबों में हैं, लेकिन जिस तरतीब के साथ मुहद्दिसीन ने लिखा है ना, वहां वैसे लिख, जब उस तरतीब के साथ लिखेगा तो बात ही खत्म हो जाएगी। समझ आई है बात की? समझ शरीफ में आई है? हाँ, 6 माह का अरसा मैंने दिया, वो समझे, वो गौर करे, वो किताबुल जमल खुद भी पढ़े, वो अपने पंफलेट पढ़े, फिर उनको मैच करे। तदब्बुर का भी वक्त देना चाहिए ना। तो दलील की नहीं, जहालत है, बददमागी है, चर्ब लिसानी है, मनफी सोच है, ये 4 चीज़ों का मजमूआ मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी साहब है। और उसके मोटिवेटर और प्रमोटर कौन है? शिया राफजी। वो उसको हजरत मुआविया के बारे में मनफी बातें देते हैं और वो उठाता है और बड़बड़ करना शुरू कर देता है। इंसान के अंदर या तो उसके अंदर जो है अहलियत होनी चाहिए। मैंने पहले भी कहा था, आज भी कहता हूँ, एक और बात, 50,000 रुपये इनाम दूंगा मैं मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी को अगर मुसन्नफ़ इब्ने अबी शैबा का किताबुल जमन तहकीक और तर्जुमे के साथ शाया कर दें। अगर मुहद्दिसीन ने लिखा है तो फिर इसको लिखने की क्या ज़रूरत थी भाई? इंसान को लिखने की ज़रूरत तभी पड़ती है ना कि जब उसकी ज़रूरत मुहद्दिसीन से पूरी ना होती हो और वो सही और ज़ईफ़ को खलत मलत कर दे। मैंने कितनी मरतबा कहा, एक तकरीर भी इसकी झूठ के बगैर नहीं है। अगर इसके अंदर दयानत और ईमानत हो, कभी रब्ता किया हो कि आफा साहब अच्छा मेरे झूठ बता दो, एक इसका पंफलेट भी खलत मलत के बगैर नहीं है, मुहद्दिसीन के फार्म के बगैर है, इसके फार्म पर उसको जमा किया गया है। तो ये ऐसी चीज़ है, ये ऐसा शिकंजा है, जितना ये फड़केगा ना उसके अंदर फनसता चला जाएगा। मैं पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया में जो इसके फॉलोअर और सुनने वाले हैं, उनको दावत इंसाफ देता हूँ कि आओ हक व बातिल को आज समझ लो, किताबुल जमल मुसन्नफ़ में अभी शैबा की भी पढ़ लो और इसके पंफलेट भी पढ़ लो और इसकी तकरीरें हजरत मुआविया के बारे में सुन लो। अगर मुआफ़त नजर आए तो मैं झूठा, मुझे पकड़ लेना, 10 लाख इनाम लेना, और अगर आपको दोनों में तबायुन और तजाद नजर आए तो फिर ये समझ लेना कि ये क्या है, ये झूठा नहीं है, ये तो छोटा सा लफ्ज है, ये मज़बी दज्जाल है। इतनी डटाई के साथ झूठ बोलता है, इतनी डटाई के साथ कि झूठ बोल जो है ना, झूठ बोलना इतमाद के साथ, डटाई के साथ, कि बंदा कहता नहीं है, मैं तो नहीं ना गल करता। बुखारी का नाम लेता है, मुस्लिम का नाम लेता है। अच्छा, बुखारी मुस्लिम का नाम कादियानी नहीं लेते, दीगर जो गुमराह फिरके हैं वो नहीं लेते।
हक के मुताबिक अपने आप को ढाले, अपने मुताबिक हक ना डालें। ये फिरका वारियत क्या है? हर फिरके ने अपना फार्म लिया है, उस फार्म के मुताबिक कुरान और सुन्नत को वो इकट्ठा करना शुरू कर देते हैं, फिरके पैदा होते जा रहे हैं। ये कोई उम्मत की खिदमत नहीं है। बदतमीज बददमाग लोग पैदा कर रहे हैं, सहाबा किराम के बारे में मनफी सोच फिक्र रखने वाले पैदा कर रहे हैं। कातबे कुरान को नौजबिल्ला मुंशी कहना, इससे क्या घटिया तरीका हो सकता है? अगर मैं इसको इंजीनियर की बजाय सैनिटर सैनिटरी वर्कर कहूं मैं, क्या ख्याल है इसका? फिर अपने लिए वो इंजीनियर से कम लफ्ज पे राजी नहीं होता, कहता जी मौलवी मेरे साथ बदतमीजी कहते हैं, मुझे इंजीनियर नहीं कहते, मैं जो है ना इंजीनियर, मुझे ये कहते हैं, वो कहते हैं, फलां कहते हैं। प्यारे भाई, तो नबी अलैहिस्सलाम के कातिब कुरान के बारे में मुंशी के अल्फाज कह देना, हम ये बर्दाश्त नहीं करते। ये चीज है, छोड़े इस बात को। मैं जिक्र आता है, देखिए आइमा की जो औलाद है इसके बारे में मुख्तलिफ अकवाल हैं, किसी ने 10 बताए, किसी ने 12 हजरत अली के बेटे, किसी ने 16 बताए, किसी ने सबको जमा करके मुतदाद बताई है। ऐसे ही हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला के कितने बेटे थे, अबू बकर, उमर, ज़ैनुल आबिदीन, ज़ैनब बिनते हुसैन, ठीक है, इसी तरह ज़ैनब सुग़रा और कुबरा। ज़ैनब कुबरा से मुराद हजरत हुसैन की बहन, और ज़ैनब सुग़रा से मुराद जो है वो हजरत हुसैन की बेटी। ये फ़र्क है, एक हजरत हुसैन की बहन है और एक हजरत हुसैन की बेटी है। तो ज़ैनब सुग़रा बेटी को कहा जाता है और ज़ैनब कुबरा उनकी बहन को कहा जाता है। सही है जी, समझ शरीफ में आ गए? छोड़ देते हैं। वजह पूछने पर बताते हैं कि मौलवी हजरात नमाज पढ़ाने और दीन बयान करने के पैसे लेते हैं। दीन बयान करने के, जुमा पढ़ाने के, नमाजें पढ़ाने के पैसे लेना बिल्कुल जायज़ और दुरुस्त है। ये शैतान का हमला है, जिस हमले की वजह से वो दीन से दूर कर देता है। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में 2 दीनार सोने के 2 सिक्के आइम्मा की कुरान पढ़ाने वालों की तनख्वाहें मुकर्रर थी। अब सोने के 2 सिक्के जो हैं 5-6 माशे जो सोना है मौजूदा दौर में 60-70 हज़ार रुपये बनता है भाई, तो इतने 15 हज़ार तो उत्ते मौलवी रखना तैयार ही कोई नहीं। आप कैसे हैं अब्दुल वकील साहब, आपकी सेहत कैसी है, मिजाज ठीक है, बच्चे ठीक हैं? सब वो दलील देते हैं कि जुम्मे की नमाज हो तो अल्लाह ने फरमाया कि सब कुछ कारोबार छोड़ के आ जाए तो ये करो। ये कितने बदबख्त हैं, अल्लाह इसको जुम्मा कहते हैं, मौलवी इसको कारोबार कहते हैं। अल्लाह की माननी है कि इनकी माननी है? यही बात है, सादा सी बात है। अब मैं कारोबार करने के लिए इधर आया हूँ, ये बात याद रखो, जिसके इलम में नहीं है वो आज सुन ले। जिस तरह लोहे की अन्नियों पे खड़ा होना मुश्किल है ना, आलिम रब्बानी के लिए मेंबर पे इस तरह खड़ा होना मुश्किल है। पहली लड़ाई तो हमारी इंतजामिया से होती है ना, वो कहते हैं हमें रब के बाद रब मानो, हमें रब के बाद क्या मानो, रब। माल लोगों का है, हम चौधरी हैं, हमें चौधरी मानो, तुसी सेपी हो, हम ऐसे कहें ऐसे, हम ऐसे कहें ऐसे। मैं किसी भी ऐसे वैसे को नहीं मानता, अदब हया एहतराम करता हूं, ना मैं रब मानता हूं ना चौधरी। कारोबार दुनियादारों से हम बेहतरीन कर सकते हैं अल्लाह के फजल से। मेरा कारोबारी घराने के साथ ताल्लुक है, मेरा बाप ताजिर, और अल्हम्दुलिल्लाह अब भी मैं तिजारत करता हूँ। वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, जो जानता है वो जानता है, जो नहीं जानता वो आज सुन ले। मेरी रोजी रोटी का इन्हिसार मिंबर मुसल्ले तकरीरों पर नहीं है, तिजारत पर है, अल्लाह ताला के फजल करम से। हाँ जी, और कोई बात? उलमा अहनाफ जो है फजर की नमाज खड़ी हो तो वो अपने बंदों को, मुक्तदियों को, अपने फॉलोअर्स को कहते हैं कि आप फजर की सुन्नतें पढ़ सकते हैं। इस सिलसिला में उनके पास एक रिवायत है हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसरूद से कि नमाज खड़ी थी और वो मस्जिद के किसी कोने में सुन्नतें पढ़ रहे थे।
اب اس سے دلیل بنتی نہیں ہے. یہ کیسے پتا چلا ان لوگوں کو کہ وہ جماعت کھڑی تھی اور بعد میں آئے اور انہوں نے جماعت کو چھوڑ کر کے سنتوں کو پڑھا؟ اور اگر ایسے ہو بھی کہ کسی روایت میں یہ بھی آ جائے تو جب واضح حدیث ہو اور صحابہ کرام کا اس کے مطابق عمل ہو, نبی علیہ السلام کی تعلیم و تربیت ہو, تو کسی کی جو خطا ہے اس خطا کو ہم دلیل نہیں بنا سکتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ تم میں سے کوئی بندہ مسجد میں آئے اور نماز کھڑی ہو تو کوئی نماز نہیں سوائے فرض نماز کے, اذا اقیمت الصلاۃ فلا صلاۃ الا المکتوبہ, جب فرض نماز کھڑی کر دی جائے تو کوئی نماز نہیں ہے سوائے فرض نماز کے. بھائی سلام پھیرنے کے بعد ترمذی شریف کے اندر حدیث ہے, ایک صحابی تھے فجر کی نماز پڑھنے کے بعد انہوں نے کھڑے ہو کر نماز پڑھی, رسول اللہ نے فرمایا دو دو نمازیں پڑھ رہے دو دو, تو کہنے لگے یا رسول اللہ میری فجر کی نماز رہ گئی تھی وہ نماز میں اب پڑھ رہا ہوں, وہ نماز میں اب پڑھ رہا ہوں. جی نماز کا کرتے ہیں کہ ان کا ایک ماہ تک یا 40 دن تک پانی بند رکھا گیا, کیا یہ درست ہے؟ جی ہاں, ان کے گھر کا محاصرہ ایک ماہ تک کیا گیا, کھانے پینے کی کوئی چیز ان کے گھر میں جانے نہیں دی گئی, اور ان سے پوچھا گیا کہ آپ قرآن, سبحان اللہ قرآن سے وہ بڑی محبت کرتے تھے, کہ جب آپ کو بھوک اور پیاس لگتی ہے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ تو وہ فرماتے ہیں کہ میں قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کا جو واقعہ ہے سندن ضعیف ہے, لیکن اس کے بیان کرنے سے کوئی اسلام کو خطرہ نہیں ہے کہ کوئی اس کا حکم جو ہے وہ اٹھ جاتا ہو. بعض ایسی چیزیں جو ہمارے گزشتہ دور میں خطبہ بیان کرتے تھے, اب بعض خطیب جو ہیں وہ ایسی باتیں کر کے ان کی محنت پر پانی پھیرتے ہیں, تو گزارش ہے کچھ اس دور میں مشکات ہوتی تھی, بخاری کے اجزاء ہوتے تھے, اتنی یہ تصحیح جو تضعیف ہے جرا تعدیل ہے اس کا اتنا زمانہ ہی نہیں تھا. انہوں نے اخلاص اور اپنی سادگی اور اپنے علم کے مطابق اس کو دین سمجھ کر بیان کیا ہے, اور اس کے بیان کرنے سے کوئی دین کے عقائد احکام پر اعمال پر کوئی حرف نہیں ہوا. ایسی چیزیں فتنے کے سوا کچھ بھی نہیں ہیں. آپ کو ضرورت ہے سچائی بیان کرنے کی تو کرتے جائیں, اپنا علم دکھا کر فتنہ پیدا کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ بات یاد رکھیں, لوگوں کی گندگی جہاں پر ختم ہوتی ہے نا وہاں علماء سو کی گندگی شروع ہوتی ہے. آپ دین کا کام کرتے ہیں نا, سب سے پہلے لڑکے یہ نوجوان آپ کے پاس آ کر بیٹھیں گے دین سیکھیں گے تو مولوی صاحب پر سب سے پہلے قوم لوط کا الزام لگائیں گے, پھر ان کی مائیں بہنیں وہ آئیں گی حضرت کے پاس دین سیکھنے کے لیے تو کہیں گے مولوی لائد کو بڑیاں بیبیاں ہوندیاں نے اے انج دے. پھر جو ہے وہ جب دیکھیں گے کہ دونوں ہمارے الزام جو ہیں وہ ٹھس ہو گئے ہیں پھر کہیں گے مولوی تو بڑا بہت بڑا فراڈی ہے. اچھا یہ بھی ٹھس ہو جائے گا پھر کیا کہیں گے؟ وہ یہ تونچ بڑا بڑا سریا ہے, آپ کو نہیں چھوڑیں گے. جس بندے کے اندر ہے کھٹک اس کے لیے اٹک. سکندر اعظم تھا نا درہ اٹک, انہوں نے کہا, اس نے کہا روایت ہے کہ سپاہیوں نے کہا جی اٹک, اس نے کہا جس کے دل میں کھٹک اس کے لیے اٹک, پانی دے وچ پا دیو کوڑے. جو مولوی ایسے ہیں وہ ان باتوں کے ساتھ مر جاتے ہیں, وہ ڈگ پیندے نے بیچارے, اور جو ایسے نہیں ہیں ان کو دنیا کی کوئی چیز گرا نہیں سکتی جب اللہ تعالیٰ نہ گرائے. اس لیے پریشان نہ ہوا کریں. چلتی ہے جگہ بدل بدل کر نماز پڑھنا, آپ نے سوال ہے جگہ بدل کر نماز پڑھنا, اگر آپ نے فوراً نکلنا ہے تو اگر آپ اسی جگہ پر اٹھ کر نماز پڑھیں گے تو یوں لوگوں کو محسوس ہوگا کہ لگتا ہے یہ مولوی دے پیچھے ہوئے ہی نہیں, یہ دوران لگا ہے. پہلا, یقین جانے ہماری مسجدیں چھونیاں ہیں غیبت چگلی جھوٹ بہتان
جہالت بکنا او موچھے پا دیاں گا اے ام میں چھڑنا نہیں ہوں تینوں گالیاں دیتے ہیں گالیاں صحیح ٹیپیکلی گالیاں مولوی صاحب اور بندے آگے سے مسکراتے اور خوش ہوتے ہیں اور پھر سب سے بڑی جو چیز ہے نا مذہبی لوگوں کے اندر سب سے بری چیز برا گمان نہ گل نہ بات نہ یہ نہیں چنگا کوئی بندہ اس کو جلدی ہونا میں ایک مسجد میں ایسے ہی نماز پڑھ رہا تھا ایک سائڈ پر تو ایک بندہ فوراً اٹھ کر کھڑا ہو گیا مولوی صاحب بول پہ آہو تو درحال ہے تیری میرے مگر جو نہیں ہوندی اس لیے کہ جگہ بدلے تاکہ غلط فہمی کا ازالہ کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ نماز دہرا رہا ہے یا تعداد بڑھ گئی ہے یا یہ فرض نماز کا حصہ ہے ایسی تمام چیزوں کا ازالہ ضروری ہے جگہ بدل کر ثواب زیادہ والی کوئی بات نہیں آتی ہے بھائی یہ جگہ تو گواہی دے گی لیکن اتنی جگہ بدل کر بھی عمل درست نہیں ہے حرج ہوتی ہے نا لوگ نمازیں پڑھ رہے ہیں کبھی آگے کبھی پیچھے کبھی دائیں کبھی پائیں بعض نمازی ہوتے ہیں لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں آؤں گے کئی بندے ذرا دیکھنا بھائی میں یہ اس میں ریکارڈ بھی ہو جائے ذرا کوئی مضبوط سا بندہ میرے ساتھ کھڑا ہو آپ ادھر ہیں پنڈر صاحب اتھے آؤ یار اے میرا پتر ہے ان کئی جڑے بندے نے نا آپ نماز پڑھ رہے ہیں نا بڑی توجہ سے وہ نہ آدھے ہی موٹا مار رہے ہیں حالانکہ نبی علیہ السلام نے فرمایا اپنے بھائیوں کے لیے اپنے کندھوں کو نرم کرو پھر ماشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وابطہ دے کھمبے انگرہ پاویں لتاں کے لڑ جان بھائی بدن کے مطابق اپنے پاؤں رکھو ساتھ والے کے ساتھ کندھا بھی مل جائے پاؤں بھی مل جائے جس طرح پاؤں ملانا ضروری ہے اس طرح کندھا ملانا بھی ضروری ہے اب کیا ہے پاؤں ملاتے ہیں کندھے میں ایک ایک گیٹ فرق ہوتا ہے یہ حدیث پہ عمل نہیں کرنا سبحان اللہ یہ ایسا حسن اور فطرت ہے اور ایسی خوبصورتی ہے کہ آپ دیکھیں یہ میں نے اپنے بدن کے مطابق پاؤں کھولے ہیں بھائی نے بھی ہمارا کندھا بھی مل گیا ہے اور ہمارے پاؤں بھی مل گئے ہیں پاؤں ملا لیتے ہیں اور کندھا اتنا دور کر لیتے ہیں یہ درست نہیں ہے پاؤں اور پھر کئی بندے ہیں وہ ذرا غور کیجئے گا یہاں پہ ممبر پہ رکھیں پاؤں کئی بندے ہیں انہوں نے پاؤں ملانا ہے ایسے اگو پاویں انجو جائے ایسے نہیں پاؤں ملانا ہے قبلہ کی طرف سیدھا ہو جتنا ملتا ہے خواہ اتنا ملے خواہ چھنگلی ملے پاؤں سیدھا ہونا چاہیے پاؤں سیدھا رکھ کر ملانا ہے جتنا مل جائے یہ نہیں کہ پاؤں ملاتے پاؤں کو آپ جو ہے وہ شمال جنوب کر دیں ایسے کر دیں ایسے کر دیں پاؤں سیدھا رکھنا ہے اور جتنا آسانی سے ملتا ہے اتنا ملانا ہے جتنا کندھا آسانی سے ملتا ہے اتنا ملانا ہے اور پھر سجدے میں بھی ایسے وضو کرتے بھی کوڑیاں یہ کچھ اخلاق ہیں آداب ہیں ان کو سمجھنے کی اپنانے کی بڑی سخت ضرورت ہے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے بس یہ ٹھیک ہے نماز کے دوران اگر بچہ آگے سے گزرتا ہے کوئی حرج والی بات نہیں ہے توجہ جو ہے وہ اچک لیتا ہے بچہ اس کے والد کو ساتھ لانے والے کو اچھے طریقے سے یہ بتائیں کہ بھائی اس کو ساتھ کھڑا کرے اس کو آداب سکھائے اور اتنی عمر کے بچوں کو مسجد میں لانا چاہیے کہ وہ اپنے باپ کے ساتھ کھڑے ہوں یہاں پر میں دیکھتا ہوں کئی دفعہ دس دس سال کی بچیوں کو لے آتے ہیں یہ عمل درست نہیں ہے ایسے ہی سال ڈیڑھ سال کے بچے کو لے آتے ہیں وہی اس کی ماں کو دیں پھر آپ اگر بچہ اس طرح بھاگتا ہے اکثر کئی دفعہ سر پھٹ جاتا ہے چوٹ لگ جاتی تو بچے کو اٹھا کر نماز پڑھیں بچہ جب بھاگے گا تو نماز کا جو خشوع و خضوع ہے وہ خراب ہوگا اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے پگڑی پر مسا کرنا بالکل درست اور جائز ہے بخاری شریف کے اندر حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امامہ پگڑی پر مسا کیا ہے اور پگڑی پر مسا کرنے کے لیے سر کا مسا ضروری نہیں ہے نہ جز کا نہ کل کا علماء احناف کہتے ہیں
کہ ربو کا مسا جو ہے وہ ضروری ہے, واجب ہے, پگڑی کو تھوڑا سا سرکائے اور ماتھے کے قریب یہاں پہ مسا کر لیں, لیکن یہ تکلف کے سوا کچھ نہیں ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یہ بات غلط ہے. اپنے مذہب کی اسمیت میں صحابہ کو غلط کہہ دینا یہی تو فتنہ ہے. اپنے مذہب کی اسمیت میں اگر صحابہ کی رویت کو ہی ہم غلط کہتے جائیں گے پھر دین بچے گا کیسے؟ آپ کے مذہب کے خلاف حضرت انس کی روایتیں, آپ کہتے ہیں انس غیر فقیہ ہے, ابو ہریرہ غیر فقیہ ہے, عائشہ عورت ہے, نعوذ باللہ, اس کی گواہی آدھی ہے, تو پھر دین رہا کیا آپ کے ہاتھ میں؟ بعد میں جب آپ کی ان گندی باتوں سے منکرین حدیث پیدا ہوتے ہیں پھر جو ہے آپ سر پکڑ لیتے ہیں, پھر آپ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں جی میں حدیث کا دفاع کروں گا. بھائی کٹا سوا تو دفاع کرنا ہے, پہلے گندگی پھیلائی تو نے کہ قرآن سے حدیث ٹکرائے تو چھوڑ دو, میرے مذہب سے ٹکرائے تو چھوڑ دو. نیت سے یعنی ایک ہے, یہ بڑا باریک مسئلہ ہے. آپ یہاں سے لاہور جاتے ہیں, وہاں جا کر کسی مسجد میں نماز پڑھتے ہیں, تو جو سفر ہے نا, خواہ آپ نیک عمل کے لیے کر رہے ہیں, اس نیک عمل کا آپ کو اجر و ثواب ملے گا. اس نیک عمل کا آپ کو کیا ملے گا؟ اجر و ثواب ملے گا. لیکن مسجد نبوی, مسجد حرام, آپ ان کی نیت سے سفر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس سفر کا بھی اجر و ثواب دے گا. گھروں سے, کاروباروں سے بے پرواہ ہو کر, حقوق سے بے پرواہ ہو کر, گھروں سے, کاروباروں سے, حقوق سے بے پرواہ ہو کر یہ چلے تبلیغی جماعت کے یہ چار ماہ, یہ آدھا سال, یہ کتاب اللہ سنت رسول سے اسلام سے ثابت نہیں ہے. یہ جاہلوں کی باتیں ہیں, حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. جی اس ولادت کے بعد کئی عورتوں کو خون آتا ہے ایک ہفتہ, کئی عورتیں ہیں ان کو آتا ہے دو ہفتہ, تین ہفتہ, چار ہفتہ, اور اس کے جو زیادہ سے زیادہ ایام ہیں وہ 40 دن ہیں. جب یہ خون, خون نفاس جو ولادت کے بعد آتا ہے یہ ختم ہو جائے, خواہ ایک ہفتہ کے بعد, خواہ 15 دن کے بعد, اس کے بعد وہ نہائے گی اور نماز ادا کرنا شروع کر دے گی. 40 دن پورے کرنا درست نہیں ہے. نفاس کے دوران تو نماز پڑھنا اس پر فرض ہی نہیں ہے. اگر وہ ایسا گناہ عمل کر لیتی ہے تو یہ درست نہیں ہے, حرام ہے. ان ایام کے اندر عبادت, نماز, روزہ نہ اس پر فرض ہے اور اس کا ارتکاب حرام ہے, اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول نے منع کیا. بعض بدبخت جو ہے نا وہ ٹونے منتروں کے لیے ایسے کام کرتے ہیں. یہ جو جادوگر ہیں وہ کہتے ہیں حیض میں اپنی بیوی کے قریب جا, نفاس میں جا, حیض نفاس میں اس سے نماز پڑھوا, سجدے کروا, قرآن پکڑا. یہ جادوگر, یہ ٹونے منتر والے گندے لوگ اس طرح کے کام کرتے ہیں. شیاطین, ساحر, کاہن اور جاہل, یہ باوے جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کے شرور سے امت کو محفوظ رکھے. آپ بعد میں کرتے ہیں. پہلے بھی کئی دفعہ بتا چکا ہوں, سوال ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر کے گرد جو دیواریں ہیں کیوں بنائی گئیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر جو ہے وہ حجرہ عائشہ میں ہے. حجرہ عائشہ کی جو دیواریں ہیں وہ تو پہلے سے موجود تھیں, پھر بعد میں اموی خلفاء کے دور میں حفاظت کے لیے, حجرہ عائشہ کی حفاظت کے لیے اس کے گرد نئی دیواریں بنائی گئیں اور چھت ڈال دی گئی. پھر اس کے بعد اتراک ترکوں کے دور میں اس کے گرد تیسری دیوار بنائی گئی یا اس سے پہلے,
और जो चौथी दीवार है जिसमें जालियां नसब हैं, जालियों के सामने से हम गुज़रते हैं, नबी अलैहि सलाम पर दुरूद व सलाम पढ़ते हैं, तो ये जो जालियों वाली दीवार है ये चौथी दीवार है। ये मुख्तलिफ सूफियों की कब्रों के ऊपर लिख करके ये नबी अलैहि सलाम की कब्र है, ये बिल्कुल झूठ है। बादशाही मस्जिद के म्यूजियम में ये नबी अलैहि सलाम की पगड़ी मुबारक है, बिल्कुल झूठ है, ठीक है। तो ऐसी जो चीज़ें हैं ये मंसूब कर दी जाती हैं और फिर लोगों ने फजाइल झूठे गढ़े हुए हैं जी, ये नबी अलैहिस्सलाम के बाल मुबारक हैं, और ये बढ़ते हैं। जब उनके ऊपर आप केमिकल स्प्रे करेंगे तो बालों ने तो खुराक लेकर बढ़ना है। यूरोप से ऐसी दवाइयाँ डालते हैं उनके ऊपर जिससे वो बाल खुराक लेते हैं। जिस चीज़ की निस्बत नबी अलैहिस्सलाम की तरफ की जाएगी, वो नाले मुबारक हो या इमामा मुबारक हो या आपके बाल मुबारक हो, उसकी सनद का सही होना ज़रूरी है। उसकी सनद का सही होना क्या है? ज़रूरी है। बाज़ रिवायात के अंदर ये बात आती है, नबी अलैहिस्सलाम का फरमान है कि ईसा बिन मरियम आएंगे और वो दफन होंगे। उलमा ने लिखा है कि उस हुजरा के अंदर चौथी कब्र की जगह जो है वो खाली है। ये जो तामीरात होती हैं इनकी एक उम्र होती है, एक वक्त आएगा वो 500 साल बाद आए, वो 1000 साल बाद आए, कि ये जो हुजरा की दीवारें हैं इनको असर नो दुरुस्त किया जाएगा। गुज़िश्ता अदवार में भी असर नौ तामीरात हुई हैं, उनको दुरुस्त किया गया है। जिसके अंदर भी अक्ल व शऊर है उसको ये बात मालूम है कि बैतुल्ला की कई दफ़ा तामीर हुई है, बाद में भी तामीर हुई है, आले सऊद के दौर में भी तामीर हुई है, उससे पहले भी हर दौर में एक वक्त गुज़रता है कि जो जोड़ने वाला मटीरियल होता है वो बेजान हो जाता है और उनके अंदर शगाफ और दराड़ें पड़ जाती हैं और फिर असर नो उसको दुरुस्त किया जाता है। ऐसे ही नबी अलैहिस्सलाम आपकी कब्र के गिर्द जो दीवारें हैं वो भी ऐसे ही हैं, इंसानों ने बनाई हैं, और वक़्त के गुजरने के साथ हवादिस उस पर असरअंदाज होते हैं, जिस तरह खाना काबा पर बैतुल्ला पर असरअंदाज होते हैं। बात की समझ आई?